बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैंने आज बात करनी थी पाकिस्तान की दाखिली सियासत के बारे में। आखिर पाकिस्तान के सियासतदान अब क्या चाहते हैं? पहले तो ये देखें कि पाकिस्तान में सियासतदान कौन लोग हैं। चंद एक को छोड़कर पाकिस्तान में सियासत में आने का क्राइटेरिया ये है कि आपका किसी बड़े सियासी ख़ानदान से ताल्लुक़ होना चाहिए, आपके पास सियासत का एक्सपीरियंस ना भी हो, आपके पास सियासत की क्वालिफ़िकेशन ना भी हो, बस आपके पास बहुत ज़्यादा पैसा होना चाहिए, आप कोई बड़े ज़िम्मेदार हैं, बड़े नवाब हैं, किसी बड़े सियासी ख़ानदान से आपका ताल्लुक़ है, आप कोई बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, बस आप सियासत में आ सकते हैं। और अपने पैसे के ज़ोर पर ये जो MNA MPs हैं, अब देखें आप कि एक आम MNA का इलेक्शन जब लड़ा जाता है तो लोग करोड़ों रुपया इस पर खर्च कर देते हैं, और जिनको बड़े ओहदों की उम्मीद होती है, जैसे पंजाब का, सिंध का, खैबर पख्तूनख्वा का, बलूचिस्तान का जो वज़ीर आला होता है, वो इससे भी ज़्यादा पैसा खर्च करता है। जो मुल्क का वज़ीर कानून हो, वज़ीर दफ़ा जिसने बनना हो, वो करोड़ों रुपया अपने इलेक्शन पर खर्च कर देता है। और गरीब आदमी मुझे दिखा दें कि वो किसी भी सियासी पार्टी में किसी बड़े ओहदे पर हो। जिन पार्टीज़ के अंदर कोई जमहूरी सिस्टम नहीं है, कोई जमहूरियत नहीं है, वो किस मुंह से मुल्क में जमहूरियत की बात करते हैं। तो पाकिस्तान में सियासत में आने का क्राइटेरिया ये है कि या तो आपके पास बहुत ज़्यादा दौलत हो, आप कोई बड़े ज़िम्मेदार हों, कोई बड़े नवाब हों, या आप किसी बड़े सियासी ख़ानदान में पैदा हो गए हों, आप कोई बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हों, फिर आप सियासत में आएँ, इंजॉय करें। हुकूमत में बैठें या अपोजिशन में बैठें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब पाकिस्तान के सियासतदान जब करोड़ों रुपया खर्च करके इलेक्शन जीत कर आएंगे सियासत में, तो क्या वो अपना पैसा पूरा नहीं करेंगे? उनको क्या केयर है पाकिस्तान के गरीब आवाम की? मैं आज आपको दावत फ़िक्र देना चाहता हूँ। जितनी भी सियासी जमातों हैं, उनके जो कारकुन हैं, मुझे बताएं इस वक्त पाकिस्तान में कितने सियासतदान हैं, नाम लेकर मुझे बताएं, जो इंटरनेशनल फॉर्म पर जाकर बात करने के काबिल हों। इस वक्त सिर्फ इमरान खान साहब वो वाहिद लीडर हैं जो बग़ैर पर्ची देखे इंटरनेशनल फॉर्म पर जाकर बात कर सकते हैं। मुझे बताएं, क्या चौधरी शुजात हुसैन, चौधरी परवेज़ इलाही, मोनस इलाही, मरीम नवाज साहिबा, अख्तर मेंगल, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, जरदारी, इनमें से कोई भी ऐसा लीडर है जो किसी इंटरनेशनल फॉर्म पर जाकर पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश कर सके? क्या इनको इतनी इंग्लिश आती है? क्या इनको इकॉनमी के बारे में इतना पता है? क्या पाकिस्तान में जो चारों तरफ से पाकिस्तान ख़तरात में गिर चुका है, इस बात का अंदाज़ा है इन लोगों को? पाकिस्तान कितना कर्ज़ों में डूब चुका है, और ये पाकिस्तान को वैसे ही चलाना चाहते हैं जैसे ये 40 साल पहले चलाते थे। लेकिन अब दुनिया चेंज हो चुकी है, अब ऐसा नहीं हो सकता। इन लोगों को काश कोई समझाए कि पाकिस्तान अब ऐसा मज़ीद आगे नहीं चल सकता। दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई है। मरूसी सियासत अब दुनिया में तकरीबन ख़त्म हो चुकी है। ऐसा तो इंडिया में भी नहीं होता जैसा पाकिस्तान में हो रहा है। अब सारे जितने भी ये जो अपोजिशन के लोग हैं और हुकूमत के अंदर कुछ ऐसे लोग हैं जो इमरान खान साहब को कामयाब नहीं होना देना चाहते। वजह सिर्फ यही है कि हमारा एहतसाब ना करो, हम जैसे खा रहे थे हमें खाने दो, करप्शन के ख़िलाफ़ जो तुम बात कर रहे हो उसको ख़त्म कर दो, बस मिल बांट कर जैसे पहले खा रहे थे वैसे ही हमें भी खाने दो, तुम भी खाओ, तो बस अपनी आराम से 5 साल पूरे करो और जाओ। लेकिन इन कम अक्लों को कोई ये बात समझाए कि अगर तुम करना चाहो भी तो अब ऐसा नहीं हो सकता। आपका छोटा सा बिजनेस है, उसमें चोरी होना शुरू हो जाए तो वो भी तो एक लिमिट तक ही बर्दाश्त करता है, उसके बाद वो बिज़नेस बैंकरप्ट हो जाता है, आप वो बिज़नेस बंद करने पर मजबूर हो जाते हैं।
یہ ملک ہے جس کو پچھلے 40 سالوں سے بے تحاشا لوٹا، سیاستدانوں نے بھی، بیوروکریسی نے بھی، جوڈیشری نے بھی، عوام نے بھی۔ اب مزید ایسا نہیں چل سکتا۔ یا تو پھر آپ پر اتنا قرضہ چڑھ جائے گا کہ آپ کا ملک ہی بینکرپٹ ہو جائے گا، بلیک لسٹ چلا جائے گا، یا پھر آپ کو ان سیاستدانوں کو، ان کرپٹ مافیاز کو نتھ ڈالنی پڑے گی۔ اس کے بغیر اور کوئی حل نہیں ہے۔ اب صرف پاکستانی سیاستدان یہ چاہتے ہیں، چاہے وہ حکومت کے اندر ہیں یا پھر وہ اپوزیشن میں ہیں، صرف ان کا ایک نکاتی ایجنڈا ہے کہ احتساب روک دو، ہمارے خلاف جو کیسز ہیں ان کو ختم کرو، بند کرو، اور بس اپنی حکومت کرو۔ صرف ان کو یہ تکلیف ہے، اور یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہو چکی ہے۔ اللہ رب العزت نے ہر کسی کو ننگا کر دیا ہے، چاہے بیوروکریٹ ہوں، چاہے ججز ہوں، چاہے اپوزیشن میں بیٹھے سیاستدان ہوں، چاہے حکومت میں بیٹھے سیاستدان ہوں، ہر آدمی ننگا ہو چکا ہے۔ اب کوئی مانے یا نہ مانے، آنکھوں دیکھ کر اگر کوئی مکھی نگلنا چاہے تو وہ نگل لے، لیکن صاف معلوم ہو چکا ہے کہ اس دودھ میں مکھی نہیں، مکھیاں پڑی ہوئی ہیں۔ یہ جو گٹر سسٹم ہے، غریب پاکستان میں بھوکے مر رہے ہیں، پاکستان کے تعلیم، کروڑوں بچے اسکولوں سے باہر ہیں، پاکستان میں بجلی کے مسائل ہیں، کرپشن بے تحاشا اب بھی ہو رہی ہے، اور یہ سیاستدان ہیں، یہ کہتے ہیں کہ بس ہمیں کوئی پوچھے نہ، ہمارے خلاف کوئی کیس نہ تیار کرے، ہم جیسے پہلے کر رہے تھے ویسے ہی ہم اب کریں گے، ہمارے خلاف کوئی بات نہ اٹھائے اور ہمیں کوئی نہ پوچھے۔ اب ایسا نہیں ہو سکتا، دنیا چینج ہو چکی ہے۔ کرپشن نے تو پاکستان کی جڑوں کو کھوکھلا کر دیا ہے۔ پاکستان میں ہاسپٹلز کی حالت دیکھیں، پاکستان میں سرکاری سکولوں کی حالت دیکھیں، یونیورسٹیز کالج کی حالت دیکھیں، پاکستان میں ٹرانسپورٹ کا سسٹم دیکھیں، پاکستان میں غریب آدمی کی حالت دیکھیں، پاکستان کا جسٹس سسٹم دیکھیں، ہر چیز تو تباہ ہو چکی ہے۔ اور یہ جو خواب غفلت میں سوئے ہوئے سیاستدان ہیں، یہ آنکھ کھولنے کا نام ہی نہیں لے رہے۔ اب دیکھیں اپوزیشن اور حکومت میں کی اتحادی جماعتیں کیسے عمران خان کو بلیک میل کر رہی ہیں۔ وجہ صرف یہی ہے کہ یہ احتساب روک دو۔ احتساب تو صحیح ہو بھی نہیں رہا۔ کاش پاکستان میں چائنا جیسا ماڈل لگ جائے تو پاکستان جو ہے یہ 1 سال کے اندر ٹھیک ہو جائے گا۔ جتنے کرپٹ لوگ ہیں ان کو جیلوں میں ڈالو، ان کو سخت سزا دو، اور فریش ایماندار پڑھے لکھے لوگ آگے آئیں۔ اس ملک کی 1 سال میں حالت ٹھیک ہو جائے گی۔ اب یہ جو جتنے سیاستدان ہیں ان کو تکلیف صرف یہی ہے کہ احتساب روک دو، اور سارا کرپٹ مافیا اکٹھا ہو چکا ہے۔ آخر میں پاکستانی اداروں سے، افواج پاکستان سے، ہمارے جو حساس ادارے ہیں، قانون نافذ کرنے والے اداروں سے میں کہتا ہوں کہ خدا کے لیے اس ملک کو بچاؤ۔ جو ہو گیا سو ہو گیا۔ ہم ان کرپٹ سیاستدانوں کے ساتھ، اس کرپٹ بیوروکریسی کے ساتھ، اس کرپٹ جوڈیشری کے ساتھ ہم دنیا کے ساتھ نہیں چل سکتے۔ آپ کو یہ کرپشن روکنی پڑے گی۔ خدا کے لیے ابھی یہ جو 40 سال سے یہ جو قوم سوئی ہوئی تھی ستو پی کے، اب 2 سال بھی یہ برداشت نہیں کر رہی، اور کیسے یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو ہٹا دو، بس بھگاؤ اس کو، تاکہ ہمارے جو کھابے ہیں وہ اسی طرح لگے رہیں اور ہم اس ملک کو نوچ نوچ کر کھاتے رہیں۔ لیکن ایسا زیادہ دیر نہیں چل سکتا۔ ہر چیز کی ایک لمٹ ہوتی ہے۔ اب کیسے دیکھیں یہ میڈیا میں بیٹھے ہوئے یہ جو بکاؤ صحافی ہیں، اور کیسے یہ جج، کیسے یہ کرپٹ بیوروکریسی وہ ان سیاستدانوں، ان کرپٹ مافیا کو سپورٹ دے رہی ہے۔ تو خدا کے لیے افواج پاکستان، ہمارے حساس ادارے، وہ یہ کرپشن روکیں۔ ہم دنیا کے ساتھ ان کرپٹ سیاستدانوں کے ساتھ نہیں چل سکتے۔ پاکستان 22 کروڑ عوام کا ملک ہے، پڑھے لکھے لوگ آگے آئیں، اور یہ جو احتساب کا نعرہ لگایا تھا، اب یہ سارے اداروں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں، اور جو بھی کرپٹ آدمی ہے، جو بھی کرپٹ پولیٹیشین ہے، کرپٹ سیاستدان ہے، خواہ وہ حکومت میں ہے، اپوزیشن میں ہے، ان تمام کو سخت سزا دو۔ اس کے علاوہ ہمارا ملک آگے نہیں جا سکتا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔